के अहम दिन के मौके पर, मुबारक दिन के मौके पर पेशावर में जो सानिया हुआ, क्या मैसेज है, किसका रोल है आइंदा के लिए, क्या इसके हल हो सकता है? और उस पर हम नैरेटिव की बात कर रहे थे ब्रेक से पहले। हमें ज्वाइन किया है जनाब अल्लामा अमीन शहीदी साहब, मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं। शहीदी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आज जो पेशावर में हुआ और फिर जिस तरह से आज DGISPR ने भी ये कहा कि अफ़गानिस्तान से राब्ते हैं, हमारी ब्रेक से पहले ये डिस्कशन हो रही थी कि ये तो सब कुछ हो रहा है, लेकिन मुसल्ला जद्दोजहद कब तक होगी? आज वैसे सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया कि टाइमली पहुंचे और किसी हद तक उनको रोका और 3 दहशतगर्दों को मार भी दिया, लेकिन कैसे हो सकता है, इस नैरेटिव के खिलाफ कैसे लड़ा जा सकता है, और उसमें हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप और मजहबी लीडरशिप का रोल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सवाल बड़ा अहम है, इंतहाई अहम है, और इसका जवाब मेरा ख्याल है सवाल से ज्यादा अहम है। मसला हमारा ये है कि हम इस तरह के हादसात के मिनहैसुल कौम मुंतजिर रहते हैं, और जब कोई हादसा होता है तो फिर टीवी पे बयानात की हद तक सब एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन जब जैसे ही वाकया ठंडा पड़ जाता है उसके बाद हमारा रोल फिर खत्म हो जाता है। देखिए, जो पेशावर में 2 साल पहले इसी दिसंबर के महीने में बहुत बड़ा सानहा APS का रोनुमा हुआ, उस वक्त पूरी रियासती ताकत और तमाम अवाम, तमाम जमातें एक पेज पे खड़ी हो गई और उन्होंने एक नेशनल एक्शन प्लान का तस्वर दिया, और उसके हवाले से 20-22 नुकात सामने आए। अब सवाल यह है कि ये 2-3 साल गुजर गए, इतना बड़ा वाकया था, तो उन नुकात पर अब तक अमल दरामद क्यों नहीं हुआ? जब आप उन 20 नुकात में से 2 पर बड़ी मुश्किल से अमल कर पाएंगे और बाकियों पर अमल नहीं कर सकेंगे, तो उसके बाद इतने बड़े वाकये के बाद फिर आपको किस चीज का इंतजार है और किस चीज की तवक्को है कि कोई और इस तरह का वाकया हो तो आप उस पर अमल दरामद कर पाएंगे? जहां तक सिक्योरिटी फोर्सेस का ताल्लुक है, आज अल्लाह का वाकई शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमारी फोर्सेस को ये तवानाई बख्शी कि दहशतगर्दों की रोकथाम हो सके और कम से कम नुकसान पर उनका खात्मा हो सके। लेकिन ये तो मुसलसल चल रहा है, कराची में भी चल रहा है। अभी 2 दिन पहले इस्लामाबाद शहर, जिसको आप सेफ सिटी कहते हैं, वहां पर मस्जिद पे हमला हुआ, 2 बंदे शहीद हुए, 6 जख्मी हुए, आज उनका जनाजा भी था। तो ये सिलसिला तो चल रहा है। जब तक आप उन तमाम मराकज को निशाना नहीं बनाते जहां से दहशतगर्दी की फिक्र फूटती है, जब तक आप दहशतगर्दी की माओं का पेट चाक नहीं करते, जब तक आप उन इदारों और उन मदारिस और उन मसाजिद को निशाना नहीं बनाते जहां पर शिद्दत पसंदी की फिक्र न सिर्फ जन्म लेती है बल्कि वायरस की तरह से फैलती है, जब तक आप उन ठिकानों को निशाना नहीं बनाते जहां पर इस फिक्र के लोगों की ट्रेनिंग होती है और उनको बम बांधने का, बनाने का और दूसरों को मारने का तरीका सिखाया जाता है, जब तक आप उन लोगों को निशाना नहीं बनाते जो इसी पाकिस्तान के अंदर अपने हमलों बाकी मुसलमानों पर कभी कुफर के, कभी इर्तिदाद के, कभी गुमराही के, कभी किसी और चीज के, कभी बिदत के, कभी शिर्क के फतवे लगाकर उनकी गर्दन काटने को अल्लाह की रजा का बाइस करार देते हैं, जब तक इन तमाम चीजों के सामने आप बंद नहीं बांधेंगे, उस वक्त तक आप ये तवक्को क्यों रखते हैं कि चंद ऐसे गुमराह अनासिर उठकर जो इस तरह की कार्रवाइयां करते हैं उसको फिर आपके दुश्मन ममालिक और दुश्मन फोर्सेस की भरपूर हिमायत हासिल होती है, उसका रास्ता रोक सकेंगे? कैसे रोक सकेंगे आप? लिहाजा असल चीज नैरेटिव पेश करने के साथ साथ अमली तौर पर उन इकदामात पर मुनहसर है जो इस तरह की सूरत हाल को रोकने के लिए जरूरी है। अगर उन 20-22 नुकात पर अमल होता जो नेशनल एक्शन प्लान का हिस्सा थे, तो आज आप पाकिस्तान को एक पुरअमन पाकिस्तान के तौर पर देखते। लेकिन आपके नजदीक होना शुरू हो जाता है तो उसके बाद हुकूमत को अपने लाले पड़ जाते हैं, बाद मजहबी ग्रोहों को अपने लाले पड़ जाते हैं, बाद इदारे उधर से चीखना शुरू कर देते हैं। हर एक अपने छोटे छोटे मफादात का कैदी और असीर है। लिहाजा वो लोग जिनको नेशनल इंटरेस्ट नजर नहीं आता, अपने छोटे छोटे मफादात नजर आते हैं, वो फिर बड़े जो अहदाफ है उनके हवाले से कंप्रोमाइज कर जाते हैं। आप समझते हैं जो मजहबी सियासी जमातें हैं, मुल्क को आग में झोंक देते हैं। अल्लामा साहब, आप समझते हैं जो मजहबी सियासी जमातें हैं या वो पॉलिटिकल लीडरशिप जिनके अपने मफादात इनसे वाबस्ता हैं, वो रुकावट है नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के हवाले से? और उसका मैं 100% यही समझता हूँ। आपने देखा नहीं कि इससे पहले जो हमारी अस्करी ताकत के नुमाइंदे हैं उन्होंने भी बार बार ये कहा,
اور جو اینالسٹ تھے وہ بھی بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ پنجاب حکومت نے اور مرکزی حکومت نے فوج کے ساتھ اور سیکورٹی فورسز کے ساتھ وہ تعاون نہیں کیا جس تعاون کی ضرورت تھی. اسی طرح سے بہت سارے مذہبی اداروں اور شخصیات نے بھی وہ تعاون نہیں کیا جس کی ضرورت تھی. لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ان تمام لوگوں کو ایک پیج پر نہ لایا جائے اور اس پر سنجیدگی کے ساتھ عمل نہ کیا جائے. نیٹا آپ نے بنائی ہے, نیٹا اسی دہشت گردی کو روکنے کے لیے ہے, لیکن کس حد تک آپ نے اس کو کامیاب ہونے دیا جبکہ وہ آپ کی مرکزی حکومت کے زیر سایہ چلنے والا ایک ادارہ تھا. اس کے تو آپ نے فنڈز ہی نہیں دیے. جب فنڈز نہیں دیے تو نیٹا کام کیسے کرے؟ اسی طرح سے بہت سارے علاقوں میں جب آپریشنز کی بات آئی تو وہاں پر آپ کی صوبائی حکومتوں نے ان کو روکا. مذہبی جو جماعتیں تھیں انہوں نے اس کی راہ میں روڑے اٹکائے اور ایک ذہنیت بنانے کی کوشش کی معاشرے کے اندر کی یہ کسی خاص طبقے کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. اور ادھر سے دوسری طرف ہمارے اداروں نے بھی بعض ایسے مقامات پر جہاں پر ان کو بڑی ہی شدت کے ساتھ اور سنجیدگی کے ساتھ قدم اٹھانا چاہیے تھا اور ایسے لوگوں کا راستہ روکنا چاہیے تھا, وہاں پر انہوں نے بھی اپنے چھوٹے چھوٹے مقاصد سامنے رکھے اور بعض انتہائی شدت پسند گروپوں کو, انتہائی دہشت گردی کی حامل گروپوں کو, جن گروپوں نے پچھلے 35 سالوں میں پاکستان کے اس بھائی چارے کی فضا کو تباہ کر دیا ہے, ان کے لیے انہوں نے اپنے دل میں بڑی نرم جگہ بنا لی اور پھر کوشش کی کہ ان کو مین اسٹریم لائن پر پولیٹکس میں لایا جائے تاکہ وہ دہشت گردی چھوڑ دیں. جب اس طرح کی آپ پالیسیز بنائیں گے تو اس کے نتیجے میں عمل نہیں آئے گا بلکہ خرابیاں مزید. علامہ صاحب بڑی اہم بات گوریلا ٹائپ لیکن اس میں وہی بات ہے نا, یہ آج نہیں شروع ہوئی, اس کو 10-20 سال ہمیں تیار اس کے لیے. میں علامہ صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, ایک تو امبریلا کا تذکرہ ہوا, دوسرا ریجنل معاملات بالخصوص افغانستان کا معاملہ ہے, راہ ہے یا دیگر ہماری دشمن ایجنسیز کی بات کریں جو اس ملک کو فریجائل بنانا چاہتے ہیں, ان کا بھی ایک رول ہے اور اس حوالے سے بھی ہمارے گرد بہت سی ریسٹرکشنز موجود ہیں. اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے, یہ ایک انتہائی اہم مسئلہ ہے کہ دہشت گردی کے جتنے بھی واقعات ہیں اور ان کے پیچھے جتنے بھی گروپس ہیں ان کا صرف آپ اگر لوکل جائزہ لینا چاہیں گے تو یہ حقائق سے منہ موڑنے کے مترادف ہے. ظاہر ہے اس کے پیچھے رو بھی ہوگی, اس کے پیچھے اسرائیلی بھی ہیں اور سب سے جو بڑی فورس اس کے پیچھے ہے وہ خود امریکنز ہیں. آپ کی پاکستان کی بغداد میں موجود ایمبیسی کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ عراق اور سیریا سے داعش کے صفایا ہونے کے بعد کم از کم جو تعداد بتائی گئی ہے وہ 10,000 ہے. 10,000 داعشیوں کو افغانستان امریکہ نے منتقل کیا ہے, کسی اور نے نہیں. اور یہ جو داعش کے کارندے, قاتل, لٹیرے اور درندے سیریا اور اپنا عراق کی تباہی کے بعد اگر رخ کر رہے ہیں آپ کے افغانستان کا, اور عراق کے اندر بھی ان کو کردستان میں لے جایا گیا امریکیوں کے کہنے پر, کردستان میں ان کو سیف جگہ دی گئی اور وہاں سے امریکن طیاروں نے بارزانی کی مدد کے ساتھ ان کو وہاں سے منتقل کیا افغانستان. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ افغانستان پہنچا کر ان کو چنے نہیں کھلوائے جا رہے, ان سے وہاں پر کھیتی باڑی نہیں کروائی جا رہی, بلکہ افغانستان کو بیس کیمپ کے طور پر استعمال کریں گے خود افغانستان کی انسٹیبلٹی کے لیے بھی اور آپ کے پاکستان کو بھی ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے. تو اس وقت اس حوالے سے ہمیں انتہائی زیادہ کانشیس رہنے کی ضرورت ہے, سمجھداری کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے, امریکیوں کی ان سازشوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس ریجن کو تباہ اور برباد کرنے کے لیے جو گزشتہ 35 سالوں نے امریکن نے کوششیں کی, کبھی طالبان کی شکل میں, کبھی القاعدہ کی شکل میں, کبھی النصرہ کی شکل میں, کبھی داعش کی شکل میں, تو اس سے ہمیں چشم پوشی نہیں کرنی چاہیے. امریکن سب سے بڑے دشمن ہیں انسانیت کے, اور اس خطے کے اندر یہ جو لاکھوں لوگوں کا قتل عام ہے اس کا سارا خون امریکیوں کے پنجوں میں آپ کو نظر آتا ہے, امریکیوں کے چہرے پر, ان کی پیشانی پر وہ خون آپ کو نظر آتا ہے. لہذا اس خطے کے اندر جو مستقبل ہے اس مستقبل کے حوالے سے ہمیں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے, بہت زیادہ اپنی فورن پالیسی کے حوالے سے احتیاط کی ضرورت ہے. علامہ صاحب بڑی اہم بات کی, چونکہ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو